बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं दोस्तों आप। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कोह तूर पर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ किया कि अल्लाह, अगर आपका भी कोई रब होता तो आप उससे क्या मांगते। तो अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ही खूबसूरत आंसर दिया जो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो मैं हूँ मोहम्मद सलमान और आप देख रहे हैं मोहम्मद सलमान रज़ा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा लें ताकि आने वाली हर वीडियो उन तक पहुँच सके। तो दोस्तों, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ किया कि अल्लाह पाक, अगर आपका भी कोई रब होता तो आप उससे क्या मांगते, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया हेल्थ, सेहत। दोस्तों, हेल्थ बहुत कीमती तोहफ़ा है अल्लाह तबारक व तआला का। हेल्थ के बारे में बहुत सारे आपने जुमले सुने होंगे, कहावतें सुनी होंगी। कोई कहता है हेल्थ इज़ वेल्थ, कोई कहता है इफ़ यू हैव गुड हेल्थ देन यू हैव गुड होप। हेल्थ बेसिकली है क्या? क्या महज हमारी कोई इलनेस का नाम हेल्थ है? क्या किसी इंजरी का नाम हेल्थ है? हेल्थ की को 3 एरियाज़ में डिवाइड किया गया है। आपकी कंप्लीट फिज़िकल हेल्थ, आपकी कंप्लीट मेंटल हेल्थ और आपकी सोशल वेलबींग। ये 3 चीज़ें कंप्लीट होती हैं तो हमारी सेहत के अच्छे या अच्छे ना होने का फ़ैसला किया जाता है। अब दोस्तों, हमने ये तो देखा कि अल्लाह तबारक व तआला का सबसे कीमती तोहफ़ा सेहत है। और सेहत को मैंने आपको बताया, आपकी फ़िज़िकल हेल्थ भी हो, आपकी जो है मेंटल हेल्थ भी हो, सोशल वेलबींग्स भी हो, तब आपकी हेल्थ बनती है, हेल्थ कंप्लीट होती है। तो अब कौन से ऐसे असूल हैं जिनको अगर हम अडॉप्ट करें तो हम एक अच्छी सेहत के मालिक बन सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये देखें, हम नींद की बात करते हैं। नंबर 1 स्लीप। अब जो नेशनल स्लीप फाउंडेशन है उसकी एडवाइस के मुताबिक जो बेबीज़ हैं, जो टीनेज हैं, यंग चिल्ड्रन हैं, वो 7 से 9 घंटे अगर अपनी नींद लें या इससे भी कुछ ज़्यादा लें तो उनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट में बहुत अच्छा इम्पैक्ट आता है। और जो मोर देन 65 या 65 ईयर्स से ज़्यादा के लोग हैं, वो अगर 7 to 8 आवर्स जो अपनी स्लीप लें पर नाइट तो वो उनके लिए इनफ है। यानी कि जो लोग ज़्यादा सो रहे हैं, 12 घंटे 11 घंटे और सोते ही रहते हैं, तो ये उनकी सेहत के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। और नींद भी ऐसी हो कि आप डीप स्लीप करें ताकि तमाम टेंशन से आज़ाद होकर आप अपनी अपनी नींद को सुहाने सपनों के साथ पूरा करें। और फिर वो आप देखेंगे उससे आपकी जो है वो बहुत अच्छा असर पड़ेगा आपकी ज़िंदगी पर और आपकी सेहत के ऊपर। दोस्तों, अगर आप समझते हैं कि सांस लेना ज़िंदगी है तो ऐसा नहीं है। ज़िंदगी के लिए आपकी अच्छी सेहत का होना, अच्छी स्लीप के बाद जो दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट जो प्रिंसिपल असूल है वो है आपकी एक्सरसाइज। अर्ली मॉर्निंग आपको उठना चाहिए। आपको जो है वो मॉर्निंग वॉक के लिए निकलना चाहिए। मॉर्निंग वॉक के साथ आपको कम से कम कोशिश करें कि आधा घंटा या 1 घंटा ज़रूर डेली एक्सरसाइज करें। अगर आप आने वाले वक्तों में डायबिटीज़ से बचना चाहते हैं, अगर आप आने वाले वक्तों में कैंसर से बचना चाहते हैं, अगर आने वाले वक्तों में आप दिल के अमराज से बचना चाहते हैं, तो आप ज़रूर जो है वो डेली एक्सरसाइज करें। आपको जब जैसे ही आप देखें सुबह के टाइम उठेंगे, नमाज अदा करेंगे, प्रे करेंगे, उसके बाद जैसे ही आप गार्डन में जाएंगे या वॉक कर रहे होंगे तो आपके अंदर आपको देखेंगे कि बहुत एक सुकून वाली कैफियत आपके अंदर पैदा होना शुरू हो जाएगी और आप अपने आप को एक ताकतवर फिट महसूस करना शुरू कर देंगे। और जैसे ही अगर आपको आपके अंदर ये फीलिंग्स आना शुरू होंगी तो क्या होगा कि आपको ये एक्सरसाइज जो है वो डेली करने की आपके अंदर एक ख्वाहिश पैदा हो जाएगी। अच्छा, ज़रूरी नहीं कि हम ये सोच लें कि हम एक ही दिन में जो है हम 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर जो है वो सफ़र कर लेंगे। जैपनीज़ कहते हैं हमेशा कोई भी गोल सेट करो तो उसको छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड करो और 1 बाय 1 उस माइलस्टोन को अचीव करो। तो फिर आप क्या हो कि आप आसानी के साथ जो है वो तमाम के तमाम गोल्स को अचीव कर पाएंगे। ना कि आप एक ही दिन में ये सोच लें कि 5 किलोमीटर कर लेना है और ना ही वो दिन आए और ना ही वो 5 किलोमीटर कर सकें। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप ऐसे माइलस्टोन गोल्स बनाएं और उनको डिवाइड करें जो आप आसानी के साथ अचीव कर सकें। तीसरा रहनुमा असूल क्या है कि वो आपकी डाइट है। ऐसी फूड खाएं जो आपकी बैलेंस खुराक जिसको कहा जाता है, ज़्यादा मत खाएं। हम समझते हैं कि हम ज़्यादा खा रहे हैं ये हमारी सेहत के लिए अच्छा है, ऐसा नहीं है। उतना खाएं जितना आप डाइजेस्ट कर सकें, ठीक है। तो वो बेशक दिन में जितने मर्जी टाइम खाएं लेकिन इतना खाएं कि जो आप डाइजेस्ट कर सकें, उतना वॉक कर सकें या कोई काम करते हों जिसकी वजह से वो डाइजेस्ट हो सके। तो वैसे तो आप देखें कि इंसान की ज़िंदगी के लिए वो कहते हैं कि जी 1 गिलास दूध और चंद खजूरें भी अगर हों तो वो इंसान जो है उसके लिए काफ़ी हैं।
لیکن پھر بھی اگر آپ زیادہ کھانے کے شوقین ہیں تو کھانا کھائیں آپ بے شک، لیکن تھوڑا کھانا کھائیں اور اس کو ڈائجسٹ کریں، تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا منفی اثرات نہیں ہوں گے بلکہ اس کے مثبت اثرات ہوں گے آپ کی صحت پر، اور آپ کی صحت جو ہے وہ بہتر ہوگی اور آپ اپنے آپ کو توانا محسوس کریں گے۔ نمبر 4 پر دیکھیں کیا ہے، نمبر 4 پر یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ٹینشن سے آزاد رکھیں۔ دیکھیں جیپنیز کیوں اتنی لمبی ایجز ان کی ہو جاتی ہیں، زندگی کہتے ہیں وہاں پر آ کے رک سی جاتی ہے، اگر ابھی کی گائے کو پڑھیں کہ وہ لوگ نا وہ ٹینشن سے اپنے آپ کو آزاد رکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہمیں موبائل فون کا استعمال، 200 کلومیٹر رفتار سے بھاگتی ہوئی گاڑیاں، اور جو ہے وہ اپنے پیاروں سے دور رہنے کے لیے مجبور کر دینے والی ایکٹیویٹیز، کہتے ہیں کہ وہ ہماری زندگی کے اندر ہمیں وہ نہیں چاہیے۔ وہ زندگی کو اس طرح گزارتے ہیں، بلکہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ زندگی یکسر محرک ہے، کہ حرکت کا نام جو ہے وہ زندگی ہے۔ تو جناب اگر آپ بھی زندہ ہیں اور آپ کے اندر، تو آپ بھی کیا کریں، اپنے آپ کو جو ہے وہ ٹینشن سے آزاد رکھیں، فلٹر آؤٹ کر دیں۔ جو بھی چیزیں ضروری ہیں ان کو اپنے مائنڈ میں رکھیں، اور جو چیزیں بھی آپ کے لیے ضروری نہیں ہیں وہ اس کو فلٹر آؤٹ کر دیں۔ جب گھر میں آئیں تو جو آفس کی چیزیں وہ آفس میں چھوڑ کر آئیں، اور جب گھر میں سے جائیں تو گھر کی چیزیں کو گھر میں چھوڑ کر جائیں۔ تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ بہت ساری بیماریوں سے آٹومیٹکلی بچنا شروع ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد کیا ہے کہ اگر آپ یو آر 60 اور 65 ایئرز اولڈ، تو آپ جو ہے ہر 6 ماہ کے بعد، ویسے تو آپ 50 کے بعد جو ہے جتنی بھی ہماری ایجز ہیں وہ بونس ہی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ اس نے ہمیں زندگی عطا کرتا ہے۔ لیکن ہمیں کیا کرنا چاہیے، 5واں رہنما اصول، کہ ہمیں ہر 6 ماہ کے بعد کمپلیٹ باڈی چیک اپ لینا چاہیے۔ ہمیں کسی اچھے سے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، اور اس سے مکمل جو ہے وہ ڈاکٹر سے جو ہے وہ ایڈوائز لینی چاہیے، اور اپنا باڈی چیک اپ جو ہے وہ کرواتے رہنا چاہیے۔ جہاں بھی ہمیں کوئی وہ ایشوز ہیں اس کی گائیڈ لائن سے ہم کوشش کریں کہ اس کو ہم اوور کم کریں، اور یہ بھی کوشش کریں کہ ہم دوائیوں سے بچیں، اور اس ڈاکٹر کی گائیڈ لائن کے مطابق نیچرل طریقے سے اچھی خوراک کے ذریعے اپنی خوراک کے اندر جو ہے وہ گوشت کی بجائے آپ ویجیٹیبلز کو آپ لے کر آئیں، وہ ایسی چیزوں کو لے کر آئیں جن سے آپ کے وٹامنز آپ کی باڈی کے اندر جائیں، اور آپ کی جو ہے وہ باڈی جو ہے وہ اس کے اندر ایک طاقت آئے۔ اور آخری جو اصول ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کے اندر شکر اور شکریہ کی عادت ڈالنی چاہیے۔ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور جو لوگ ہمارے بلانگنگز کے اندر ہیں اگر وہ ہمارے لیے ویل وشرز ہیں تو ہمیں یہ کہنا ہے کہ ہم ان کا شکریہ ادا کر سکیں۔ اگر یہ عادتیں ہمارے اندر آ جاتی ہیں شکر اور شکریہ کی، تو یقین کریں کہ ہماری نہ صرف زندگی بہتر ہے، صحت بہتر ہے، بلکہ یہ آپ اپنی جو ہے وہ سوشل بلانگنگ، حلقہ احباب میں بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ فیمس کر سکتے ہیں ان 2 جملوں کے ساتھ، اور اللہ کی بارگاہ کے اندر بھی جو ہے وہ آپ اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوں گے کہ میرا بندہ جس کو میں نعمتوں سے نوازتا ہوں وہ میرا شکر ادا کرتا ہے۔ تو یہ اور اعلیٰ ظرفی کی بھی نشانی ہے کہ اگر کوئی آپ کے لیے کچھ کر رہا ہے اور تو آپ کو ضرور اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ہر پل ہر لمحے ہماری جو ہے وہ مدد بھی فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نعمتیں بھی عطا فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مشکلات سے بھی نکالتے ہیں۔ تو دوستو جب اتنا زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں تو ایک چھوٹا سا جملہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہر پل ہماری زبان پر اور ہمارے دل میں رہنا چاہیے شکر کا۔ اور جو بھی شخص ہمیں ملتا ہے ہم اسے اخلاق سے بات کریں، اور ہم اس کو ضرور اس کو شکریہ اس کو ادا کریں، تاکہ جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم بھی ہمارے لیے کسی کام کرنے کے لیے وہ ہم سے خوش ہو اور ہمارے دوبارہ کام آئے۔ تو یہ تمام ایسے رہنما اصول ہیں جن کو اگر آپ اپنے سامنے رکھتے ہیں تو ان کے ذریعے آپ اپنی زندگی کے اندر نہ صرف اپنی صحت کو بہتر کر سکتے ہیں باقی اپنے جو ہے وہ زندگی اور معاملات کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا۔